अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेश खिदमत है तलाश की 11वीं किस्त। दोनों औरतें खामोशी से मेरी तीमारदारी में मसरूफ रहीं। वो कुचले मसले फूल की पत्तियां जोड़ रही थी। न जाने कितनी देर बाद मैंने नूरजहां की आवाज़ सुनी, उठो, गुस्ल कर लो। गुस्ल मैं खुद ही करना चाहती थी। उन दोनों का सहारा लेकर उठ बैठी। गुस्ल खाने तक चलने में भी उनके सहारे की ज़रूरत महसूस हो रही थी। गुस्ल करने और नए कपड़े पहनने के बाद तन की दरमानदगी तो दूर हो गई, मन का पथरीलापन जूं का तूं बाकी रहा। एक कनीज खाना लेकर आई। नूरजहां ने तकरीबन ज़बरदस्ती चंद निवाले मेरे हलक में ठूंस दिए। निहायत मीठा और गाढ़ा सा कोई शरबत मुझे पिलाया गया और आराम करने की तलकीन करके वो वहां से चली गई। तीसरे दिन पामाल जमीन पर अपनी फतह का झंडा गाड़ने नवाब साहब फिर तशरीफ ले आए। जमीन को अब अपना मुकद्दर मालूम हो चुका था, इसलिए उसकी कोख से कोई जलजला न फूटा। नवाब साहब ने जब मज़ाहमत के कोई आसार ना देखे तो बेहिस धरती पर उनके झिझकते कदम कुछ ज़्यादा ही तेज़ हुए। मफतूह की लाश पर फतह का जश्न रात भर जारी रहा। इसके बाद ज़िंदगी उसी ढप पर आ गई। गलाजतों की दलदल में हाथ पांव मारने की मुझ में अब सकत बाकी ना थी। नवाब साहब पहले पहले तो हर दूसरे तीसरे दिन आया करते थे, फिर ये वक्फा मज़ीद तवील होता चला गया। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि मैंने पूरे 1 महीने बाद उनकी शक्ल देखी। मुझे नहीं मालूम था कि गलाजत की दलदल में मैं कितनी गहराई तक गिर चुकी हूँ, लेकिन दिल में नफ़रत की चिंगारी अब भी रोशन थी। उस शख्स से मुझे आज भी रोज़े अव्वल ही जितनी नफ़रत थी, लेकिन ये एक मजबूर नफ़रत थी जिसे अपने रद्द-ए-अमल के इजहार का मौका कभी नहीं मिलता था, जो अंदर ही अंदर बस घुलती रहती थी। इंसान के आसाब को रेज़ा रेज़ा करती थी, मगर कोई रास्ता नहीं मिल पाता था। तकरीबन 5 माह बाद मैंने आईने में बगौर अपनी शक्ल देखी। मेरी आंखों के गिर्द हल्के नमूदार हो चुके थे, सुर्ख व सफ़ेद रंगत पीलाहट में तब्दील हो चुकी थी और हाथ पांव हर वक्त सोए सोए से रहते थे। हालांकि ऊंची ऊंची दीवारों वाले इस शहाना कैद खाने में मेरे लिए आसाइशों और खिदमतगारों की कोई कमी तो न थी। मेरे लिए अनवाओ अक़साम के खाने पकते थे और अब मैं उन्हें खाती भी थी, बहुत शौक से। मेरे कमरे की अलमारियां एक से एक अनोखे और कीमती मलबूसात से भरी पड़ी थी। मेरी सिंगार मेज पर हीरे मोतियों के जेवरात के कई डब्बे मौजूद थे। मुझे अब महल के उस मखसूस हिस्से में बाहर निकलने और बाग में जाने की भी आज़ादी थी, लेकिन ऐसे मौक़ों पर भी कहीं न कहीं से किसी न किसी की आंख मेरी तरफ निगरान रहती थी। कोई न कोई ख्वाजा सराफ, कोई न कोई कनीज मेरे आस पास ही मौजूद रहती थी। मैं चाहती तो इस सूरत हाल को अपनी शिकस्त का हर्फ आखिर समझकर सब कुछ सोचना छोड़ देती, जिस्म के पामाल खंडर को उसके हाल पर छोड़ देती, मगर मेरे सीने में कोई जख्म था जो अंदर से मुझे मरने नहीं देता था और इस जिंदगी से मुझे कोई समझौता भी नहीं करने देता था। मैं सोचती रहती थी कि जहन में कोई तरकीब आ जाए, मगर सोचते सोचते जहन ही शल हो जाता और ख़यालात की भूल भुलैयों में भटकते भटकते आंखों के सामने अंधेरा छा जाता था। कभी कभी मैं तय्युन करने की कोशिश करती थी कि मैं क्या सोचती हूँ। क्या मैं इस पुरतय्यश कैद खाने से निकलना चाहती हूँ? लेकिन फरार होकर मैं किसके पास जाऊँगी? बेसहारा औरत के लिए तो बाहर की दुनिया भी भेड़ियों से भरा जंगल ही हुआ करती है। एक भेड़िए से भागकर मैं कहीं अनगिनत भेड़ियों के नरक़े में तो नहीं फंस जाऊंगी। लेकिन इन तमाम अंदेशों के बावजूद बहरहाल मैं इस फैसले पर नहीं पहुंची थी कि मुझे क्या करना है। लेकिन शायद मैं ये भी सोचती थी कि मैं फरार होना चाहती हूँ, और सिर्फ फरार होना ही नहीं चाहती बल्कि इस भेड़िए का सर भी कुचलना चाहती हूँ जो मुझे तबाह बर्बाद कर चुका है, जिसने मुझे भरी पूरी दुनिया से यूं आसानी से उठाकर अपनी ख्वाहिशों के खूंटे से बांध दिया और किसी ने उसकी तरफ उंगली तक न उठाई। क्यों? क्या मैं किसी भेड़ बकरी जितनी वक़्त भी नहीं रखती थी? आखिर मेरा क्या जुर्म था? अपनी ख्वाहिश इंतकाम कभी कभी मुझे एक हवाई किला महसूस होती और मैं सोचा करती कि वो सब औरतें जो इस इशरत कदे में जिंदा दफन हैं, उन सब ने या उनमें से बेशतर ने शुरू में मेरी तरह ही सोचा होगा। कफस की दीवारों से बहुत सर टकराया होगा उन्होंने, लेकिन रफ्ता रफ्ता बालों पर ख़त्म हो गए होंगे। ख्वाहिश ख़त्म हो गई होगी,
خواہش پرواز مر گئی ہوگی اور ذلتیں راس آ گئی ہوں گی، لیکن نہیں، میں لرز کر سوچتی، میں تو اس ڈگر پر زندگی کی شام ہوتے کبھی نہیں دیکھ سکتی۔ اب میں کھانا کھانے کے لیے کبھی کبھار کھانے کے کمرے میں بھی چلی جایا کرتی تھی۔ یہاں کھانا کھانے کے لیے جو میز لگی ہوئی تھی اس پر 30 افراد کے بیٹھنے کی گنجائش تھی، لیکن عموماً مجھے تنہا ہی کھانا کھانا پڑتا تھا۔ کبھی کبھار میں نور جہاں یا کسی اور کنیز کو اپنے ساتھ بٹھانے کی کوشش کرتی تو وہ بڑے ادب سے انکار کر دیا کرتی تھیں۔ میں یہ کہتی کہ ارے میں کون سا بیگمات میں سے ہوں جو تم یوں حد آداب قائم رکھتی ہو۔ میں زخمی مسکراہٹ کے ساتھ ان سے پوچھتی، وہ تو ٹھیک ہے خانم، مگر آپ کا رتبہ اور مرتبہ بیگمات والا ہی تو ہے نا؟ کنیز آہستہ سے جواب دیتی۔ میں نے کئی مرتبہ نواب صاحب کو شادی کا وعدہ یاد دلایا، لیکن ہر بار انہوں نے بات کو ٹال دیا، حالانکہ میرے خیال میں اب اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ عزت اور توقیر کی متاع گم گشتہ تو اب واپس نہیں آ سکتی تھی۔ پھر بھی نہ جانے کیوں میں نے کئی مرتبہ اس بات پر اصرار کیا تھا، شاید اپنی نسوانیت کی لاش پر پھایا رکھنے کے لیے کہہ دیا، اور نہ جانے کیوں نواب صاحب ٹال مٹول سے کام لیتے چلے جا رہے تھے، حالانکہ یہ ان کے لیے بہت سہل اور آسان کام تھا۔ جب چاہتے حق مہر کے 32 روپے 8 آنے ہاتھ میں تھما کر طلاق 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 کہہ کر محل سے رخصت کر سکتے تھے، جیسا کہ نہ جانے کتنی مرتبہ وہ کر چکے ہوں گے۔ پھر مجھے کسی نے بتایا کہ نواب صاحب کی بڑی بیگم صاحبہ جو ایک نوابزادی ہی تھیں اور جن کے پاؤں خاصے مضبوط تھے، خاصا ہنگامہ کھڑا کر کے نواب صاحب کے شادیوں کے شغل کو مزید جاری رکھنے سے روک چکی تھیں۔ وجہ یہ نہ تھی کہ اب اس عمر میں ان کے جذبہ رقابت نے انگڑائی لے لی تھی، بلکہ بات صرف یہ تھی کہ اب وہ دولت اور جائیداد کا مزید کوئی حصے دار پیدا ہوتے دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ نواب صاحب کی اولاد رکھنے والی بیگمات علیحدہ علیحدہ حویلیوں میں رہتی تھی۔ ان حویلیوں میں سے کبھی کبھار کوئی ادھر آ نکلتا تھا۔ ایک بار میں باغ میں افسردہ بیٹھی گلاب کے پودوں پر کلیوں کو دیکھ رہی تھی جو عنقریب کھلنے والی تھی۔ دفعتاً ایک کنیز دوڑی دوڑی آئی۔ اس نے مجھے اطلاع دی، جس کا مفہوم یہ تھا کہ نواب صاحب کے 24 عدد چھوٹے سرکاروں میں سے ایک سرکار تشریف لا رہے ہیں۔ وہ یہ اطلاع دے کر الٹے قدموں لوٹ گئی۔ میں بھی اپنے کمرے میں جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی، لیکن میں ابھی فوارے کے قریب ہی پہنچی تھی کہ 20-22 سال کا ایک خوش شکل لڑکا اچانک ہی میرے سامنے آ گیا۔ ایک کنیز کی گردن میں بازو ڈالے وہ یوں چل رہا تھا گویا تنہا چلنے کی اس میں سکت باقی نہ رہی ہو۔ سر پر چھوٹی سی مخصوص پگڑی تھی اور گلے میں موٹے موٹے جھلملاتے موتیوں کی مالا پڑی تھی۔ دور ہی سے اس کی نگاہ مجھ پر جم گئی تھی۔ اس کے نین نقش میں باپ کی جھلک قطر نظر نہیں آتی تھی۔ میں اس کے قریب سے گزرنے لگی تو اس نے موٹی موٹی سرخ آنکھوں سے گھورتے ہوئے اچانک میری کلائی پر ہاتھ ڈال دیا۔ یہ مغرور حسینہ کون ہے جس نے ہمیں آداب کرنے کی بھی زحمت نہ کی؟ اس نے بدستور مجھے گھورتے ہوئے پوچھا۔ حضور، کنیز نے مضطربانہ لہجے میں کہا، یہ عزیزہ خانم ہے، بڑے سرکار کی پسند، ان کی طرف ہاتھ بڑھانا آپ کو زیب نہیں دیا کرتا۔ کیوں بھلا کیوں؟ نوابزادے نے دوسرا ہاتھ کنیز کے کندھے سے ہٹا کر لاپرواہی سے ہلاتے ہوئے کہا، داشتہ ہی تو ہے، کوئی منقوہہ تو نہیں۔ میرے پہلو میں جیسے کسی نے برچھی سی اتار دی۔ میں نے جھٹکا دے کر کلائی چھڑانا چاہی، لیکن اس کی گرفت بے حد مضبوط تھی۔ وہ ایک طاقتور نوجوان تھا۔ میں نے دوسرا جھٹکا دیا اور اس بار میں اپنے جسم کی طاقت سے تو نہیں، البتہ اپنی نفرت کی طاقت سے اس کی گرفت سے کلائی چھڑانے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ میں دوڑتی ہوئی اپنے کمرے میں پہنچی اور بستر پر گر کر بلک بلک کر رونے لگی۔ اپنی تذلیل اور اتنی بے وقتی پر میں نے کرب سے سوچنا شروع کیا، اس سے تو بہتر تھا کہ میں مر ہی جاؤں۔ پھر میں دیر تک یہی سوچتی رہی کہ کس طریقے سے اپنی زندگی کا خاتمہ کر سکتی ہوں۔ اپنے آپ سے نفرت کا دھارا دھیرے دھیرے نواب صاحب کی طرف بہنے لگا۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ جب مرنا ہی ہے تو کیوں نہ اس افریت کو بھی مار کر مروں۔ شاید میری اس قربانی سے مزید بہت ساری زندگیاں برباد ہونے سے بچ جائیں گی، لیکن مسئلہ تو یہی تھا کہ یہ کام میں کیسے کروں گی۔ مجھے تو اپنے آپ کو ہلاک کرنے ہی کا کوئی طریقہ سمجھ نہیں آتا تھا۔ اس افریت کو موت کے گھاٹ کیسے اتاروں، یہ تو بہت دشوار کام تھا۔ قد کاٹ کے اعتبار سے تو میں ایک بھرپور عورت تھی، لیکن میری عمر 15 سال تھی۔ میرا دامن تجربے سے بالکل خالی تھا۔ اب صرف ایک ہی لرزہ خیز تجربے سے بار بار میں گزر چکی تھی، اور یہ اپنی بربادی کا تجربہ تھا۔ ظلم اور جبر کے خلاف میرا کل اثاثہ صرف اور صرف میری نفرت تھی۔ میرے پاس کوئی ہتھیار نہ تھا، اور اگر ہوتا بھی تو مجھے کسی بھی ہتھیار کے استعمال کا کوئی تجربہ بالکل نہ تھا۔ لیکن یہ بات کی بات تھی، پہلا مسئلہ تو ہتھیار کے حصول کا تھا۔
کمرے میں کوئی ایسی چیز موجود نہ تھی جسے میں ہتھیار کے طور پر استعمال کر سکتی۔ زہر مجھے کہیں سے مل نہیں سکتا تھا۔ پھر ایک خیال بجلی کی طرح میرے ذہن میں کوندا۔ ایک امید کے ساتھ میں بستر سے تیزی سے اٹھی، منہ ہاتھ دھویا اور کمرے سے باہر نکل کھڑی ہوئی۔ یہ بھی غنیمت تھا کہ نوابزادے نے میرے کمرے کا رخ نہ کیا تھا، ورنہ اسے اندر آنے سے شاید کوئی روک بھی نہ پاتا۔ دروازے میں اندر کی طرف سے کوئی کنڈی وغیرہ موجود نہ تھی، صرف باہر سے دروازہ بند کیا جا سکتا تھا، اور جب بھی نواب صاحب آتے تھے ایک خواجہ سرا بلا تاخیر اسے باہر سے بند کر دیا کرتا تھا۔ ٹہلتے ٹہلتے میں کھانے کے کمرے میں جا پہنچی اور اس سے گزر کر پچھواڑے میں واقع باورچی خانے میں داخل ہوئی۔ میں پہلی مرتبہ باورچی خانے میں آئی تھی۔ یہاں 3 باورچنیں ابھی سے رات کے کھانے میں مصروف تھیں۔ مجھے دیکھ کر وہ مؤدبانہ انداز میں اٹھ کھڑی ہوئیں۔ بیٹھی رہو، بیٹھی رہو، میں نے دوستانہ انداز میں کہا۔ میں تو بس ویسے ہی وقت گزاری کی خاطر یہ دیکھنے آ گئی تھی کہ رات کے کھانے میں تم لوگ کیا تیاری کر رہے ہو۔ میں ان کے قریب ہی ٹہلنے لگی۔ وہ مجھے ان تمام پکوان جو وہ پکا رہی تھی گنوانے لگے۔ ان کے الفاظ پر میرا قطعاً دھیان نہ تھا۔ ٹہلنے کے دوران غیر محسوس طریقے سے میری نظریں وسیع و عریض باورچی خانے کے مختلف گوشوں پر بھٹکتی چلی جا رہی تھی۔ ایک دیوار پر مجھے اوپر تلے لوہے کی کئی کھانچے دار پٹیاں نظر آئیں۔ ان پٹیوں پر 50 چھوٹے بڑے چمچے اور کفگیر وغیرہ لٹکے دکھائی دیے، اور انہی پٹیوں میں سے ایک پر مجھے اپنے مطلب کی چیز بھی نظر آ گئی۔ یہ سبزی کاٹنے کی ایک جیسی 4 چھریاں لٹکی ہوئی تھیں۔ ان میں سے صرف ایک چھری مجھے درکار تھی، جو سب سے زیادہ چمکیلی اور تیز دھار معلوم ہوتی تھی۔ چھری زیادہ بڑی اور مضبوط نہ تھی، لیکن اگر صحیح جگہ اور صحیح طریقے سے وار کیا جاتا تو مہلک ثابت ہو سکتی تھی۔ اب مسئلہ اسے دیوار سے اتارنے کا تھا۔ 3 عورتیں ایک میز پر اپنے سامنے کئی تھال رکھے بیٹھی تھیں۔ ان میں سے ایک کا چہرہ اسی دیوار کی طرف تھا جس پر میرا گوہر مراد آویزاں تھا۔ بظاہر تو تینوں عورتیں سر جھکائے اپنے اپنے کام میں مصروف تھیں، لیکن مجھے احساس تھا کہ تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد وہ کنکھیوں سے میری طرف ضرور دیکھتی ہیں۔ میں ٹہلتے ٹہلتے دیوار تک آ جاتی تو میری ان کی طرف سے پشت ہو جاتی۔ ان کی طرف پشت کیے میں دیوار سے چھری اتارنے کا خطرہ مول نہیں لے سکتی تھی۔ عین ممکن تھا کہ اسی لمحے ان میں سے کوئی یا شاید تینوں کی تینوں ہی میری طرف دیکھ رہی ہوں۔ کئی منٹ تک ادھر ادھر ٹہلنے کے بعد مجھ پر مایوسی سی طاری ہونے لگی۔ ویسے بھی میری موجودگی اب بے جواز سی معلوم ہونے لگی تھی۔ میں خواہ مخواہ مختلف چیزوں میں مصنوعی دلچسپی ظاہر کر کے وقت گزاری کر رہی تھی۔ دفعتاً میرے لیے امید کی کرن پیدا ہوئی۔ وہ عورت جو میری مطلوبہ دیوار کی طرف منہ کر کے بیٹھی تھی، چاولوں کا تھال لے کر اٹھی اور کونے میں اپنے پیچھے کافی فاصلے پر لگے ہوئے پانی کے نل، جو کہ پانی کی ٹینکی کے ساتھ ہی تھا، وہیں پر اسے دھونے کے لیے چلی گئی۔ میں جلدی سے دیوار کے عین قریب اس طرح کھڑی ہو گئی کہ دیوار پر لگی ہوئی لوہے کی کئی کھانچے دار پٹیاں میرے پیچھے چھپ گئیں۔ وہ عورت چاول دھونے لگی تو میں نے بآواز بلند کہا، ارے ارے دیکھو، چاول گر رہے ہیں۔ حالانکہ جہاں میں کھڑی تھی وہاں سے چاولوں کا تھال مجھے صحیح طریقے سے نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ غیر ارادی طور پر باقی دونوں عورتیں بھی اسی طرف کو دیکھنے لگیں۔ میں نے اندازے سے اپنی مطلوبہ چیز کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ میری انگلیوں نے اس کے پھل کا لمس محسوس کیا اور دوسرے ہی لمحے میں نے اسے کھانچے سے باہر کھینچ لیا۔ اس سے پہلے کہ عورتیں میری طرف متوجہ ہوتی، میں نے چھری اپنے کرتے تلے نیفے میں اڑس لی۔ چاول دھوتے ہوئے چند دانے تو گر ہی جاتے ہیں خانم۔ چاول دھونے والی عورت نے فرش کا جائزہ لینے کے بعد پلٹ کر ایک نظر میری طرف غور سے دیکھا۔ میں سمجھی تھی زیادہ گر گئے ہیں، میں نے اپنی دھڑکنوں پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ پھر چند سیکنڈ ادھر ادھر ہانکنے کے بعد میں باورچی خانے سے باہر نکل آئی۔ اپنے کمرے میں آ کر میں سیدھی غسل خانے میں جا پہنچی اور دروازہ بند کر کے چھری نکال کر اس کا جائزہ لینے لگی۔ خاصی نوکیلی اور تیز چھری تھی۔ اس کا لکڑی کا دستہ چھوٹا سا تھا، اچھی طرح گرفت میں نہیں آتا تھا، پھل بھی زیادہ لمبا نہ تھا۔ نواب صاحب جیسے سانڈ کو ختم کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ میرے کمرے میں آتے تو قربتوں کا ایک ایسا مرحلہ تو ضرور آتا تھا جب ان کا دبیز ملبوس اس چھری کی راہ میں حائل نہیں ہو سکتا تھا۔ کمرے میں آ کر چھری میں نے مسہری کے گدے تلے پٹی کے قریب چھپا دی اور ایک خاص زاویے سے لیٹ کر کئی بار مشق کر کے دیکھا کہ ضرورت کے وقت میں غیر محسوس طریقے سے اسے نکال سکوں گی یا نہیں۔ مطمئن ہو کر میں آرام سے جا کر لیٹ گئی۔ اب مجھے صرف انتظار کرنا تھا۔ 11 دن گزر گئے اور نواب صاحب نہ آئے۔ پہلے
ان کی آمد کے تصور سے ہی میرا دل متلی کرنے لگتا تھا، لیکن اب مجھے شاید بےتابی سے ان کا انتظار تھا، اور دن گویا صدیوں کے برابر ہو چکے تھے، گزرتے ہی نہ تھے۔ 12ویں دن وہ آ گئے، بڑے حشاش پشاش نظر آ رہے تھے۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد وہ موقع آیا جس کا مجھے انتظار تھا۔ میرا ہاتھ رینگتا ہوا گدے کے نیچے جا پہنچا۔ نواب صاحب اس پوزیشن میں نہ تھے کہ میرے ہاتھ کی یہ حرکت دیکھ سکیں۔ چھری ہاتھ میں آتے ہی میرا جسم سرد پڑ گیا۔ میں نے دستے پر گرفت مضبوط کی اور گوشت کے اس متحرک پہاڑ کے پہلو میں اتار دی، اور چھری سے میری گرفت ہٹ گئی۔ میں اسے نواب صاحب کی پسلیوں سے نکال کر اپنے سینے میں گھونپنا چاہتی تھی، لیکن تھل تھل کرتے جسم میں یکلخت گویا پارا سا بھر گیا۔ گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کر انہوں نے سب سے پہلے دیوار کے ساتھ لٹکی ہوئی ڈوری کو کھینچ دیا، پھر میرا وہ ہاتھ پکڑ لیا جسے میں چھری کے دستے تک پہنچانے کی کوشش کر رہی تھی۔ دستے کے ارد گرد انہوں نے دوسرا ہاتھ سختی سے جما رکھا تھا جس سے خون کا بہاؤ رکا ہوا تھا۔ وہ اس بکرے کی طرح چیخ رہے تھے جسے نامکمل طور پر ذبح کر کے چھوڑ دیا گیا ہو۔ یہ زندگی اور موت کی کشمکش تھی جس میں مجھے زندگی نہیں، موت چاہیے تھی، موت ان کی بھی اور اپنی بھی۔ مچھلی کی طرح تڑپ کر میں اٹھی اور اپنی کلائی چھڑانے کی کوشش کرتے ہوئے ان پر ٹوٹ پڑی۔ وہ پشت کے بل بستر پر گرے، لیکن عین اسی لمحے انہوں نے میرے پیٹ میں ایک لات رسید کر دی۔ میں مسحری سے کچھ دور فرش پر جا گری۔ اس سے پہلے کہ میں پیٹ پر پڑنے والی ضرب کی اذیت کو پی کر اٹھ جاتی اور دوبارہ ان پر جھپٹتی، تیزی سے دروازہ کھلا۔ ایک خواجہ سرا اندر جھانک کر پہلے تو پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے فرش سے اٹھتے دیکھ رہا تھا، پھر اس کی نظر چیختے تڑپتے نواب صاحب پر جا پڑی، اور اچانک اسے تمام صورتحال کا اندازہ ہو چکا تھا۔ لپک کر اس نے ٹانگ پھنسا کر مجھے دوبارہ فرش پر گرایا اور میری گدی پر گھونسا رسید کیا۔ میری آنکھوں تلے اندھیرا چھا گیا۔ دوسرے ہی لمحے اندھیرا چھٹا تو میں نے بمشکل گردن موڑ کر دیکھا۔ وہ میری کمر پر اپنا گٹھنا رکھے اپنی پگڑی کھول کر میرے ہاتھ پشت پر باندھنے کی کوشش کر رہا تھا، اور اس کوشش میں کامیاب بھی ہو گیا۔ پھر وہ مجھے چھوڑ کر نواب صاحب کی طرف لپکا۔ ڈاکٹر کو بلاؤ اور حکیم کو بھی، جلدی کرو، وہ خرخراتی آواز میں بولے، اور سرداراں کو بھی بھیجنا، اسے کہنا اس خبیث اور ناشکری لڑکی کو کوئی خاص سزا دے دے، آج سے اس پر ہمارا عتاب ہے۔ خواجہ سرا باہر کو تیزی سے دوڑا۔ میں نے اوندھے پڑے پڑے فرش سے اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اس کوشش میں کامیاب نہ ہو سکی۔ میری حالت غیر ہو چکی تھی۔ بمشکل تمام میں کروٹ لے کر سیدھی ہو کر بیٹھی، لیکن میرے بازو اس طرح میرے نیچے دب گئے کہ کندھوں میں شدید ٹیسیں اٹھنے لگیں۔ ابھی میں اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ 2 خواجہ سرا اور کئی کنیزیں دوڑتی ہوئی کمرے میں آئیں۔ خواجہ سرا نواب کی طرف متوجہ ہو گئے اور کنیزیں میری طرف۔ ایک خواجہ سرا نے نواب صاحب کے پہلو سے چھری نکالی اور زخم پر سختی سے ہاتھ رکھ دیا۔ دوسرے نے ایک چادر کی کئی تہیں کر کے اسے زخم پر جما دیا۔ زیادہ خون بہنے نہیں پا رہا تھا۔ وہ عفریت ابھی ہوش میں تھا، مجھے غلیظ گالیاں بکتا چلا جا رہا تھا۔ چھری کی نوک یقیناً نواب صاحب کے دل تک نہیں پہنچی تھی۔ ان کے موٹے جسم نے انہیں بچا لیا تھا، یا پھر شاید میں صحیح طور پر وار نہیں کر سکی تھی۔ پھر سرداراں کمرے میں داخل ہوئی۔ اس کے جسم پر وہی مخصوص لباس، آنکھوں میں وہی درندگی اور ہاتھ میں وہی ہنٹر موجود تھا۔ چہرہ اس وقت بھی ہر تاثر سے عاری نظر آتا تھا۔ نہایت پرسکون انداز میں اس نے کمرے کا جائزہ لیا۔ کنیزوں کے جھرمٹ میں ہائے ہائے کرتے نواب صاحب کی نظر اس پر پڑی تو قدرے کمزور آواز میں بولے، سردارا لے جاؤ اس کو، لے جاؤ۔ سردارا نے تفہیمی انداز میں سر کو نہایت ہلکی سی جنبش دی۔ اس کے پتلے پتلے ساملے ہونٹ سختی سے ایک دوسرے پر جمے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ وہ پھر مجھ پر جھکی۔ اس کی موٹی موٹی انگلیوں والا پھیلا ہاتھ میرے سر کی طرف تیزی سے بڑھا۔ یہ ہاتھ کسی دیوپیکر عقاب کا پنجہ معلوم ہوتا تھا۔ میرے بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر ایک جھٹکے سے اس نے مجھے فرش سے اٹھایا اور گھسیٹتی ہوئی کمرے سے باہر لے چلی۔ ہال سے نکلنے کے بعد وہ مجھے ایک ایسی سمت میں لے چلی تھی جدھر جانے کی اس سے پہلے مجھے اجازت نہ ملی تھی۔ میں رکنے کی کوشش کرتی تو وہ مٹھی میں جکڑے ہوئے بالوں سے گردن کو ایسا جھٹکا دیتی مجھے اپنی گردن ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ ساتھ ہی وہ اپنے بھاری مردانہ بوٹ سے میرے ٹخنے پر ایسی ٹھوکر رسید کرتی کہ میں بلبلا اٹھتی۔ ایک عظیم الشان اور آراستہ اور پیراستہ ہال سے گزرنے کے بعد ہم ایک دروازے پر جا پہنچے جس پر بھاری تالا پڑا تھا۔ ایک ہاتھ سے اپنی جیب سے چابیوں کا گچھا نکال کر سردارا نے تالا کھولا۔ یہ ایک چھوٹا سا خالی کمرہ تھا جس کے کونے میں مکڑیوں نے جالے تان رکھے تھے۔ سردارا نے
दरवाजा भेड़ने के बाद मेरी कमर पर घुटना मारकर मुझे एक तरफ धकेला और तब मैंने देखा उस तरफ फर्श में चौकोर खला बना था। यहाँ से सीढ़ियां नीचे जा रही थी। गहराई में बतदरीज तारीकी गहरी होती चली जा रही थी। सरदारा ने दीवार पर मौजूद एक स्विच दबाया और सीढ़ियों में कुछ रोशनी हो गई। सीढ़ियां खासी गहराई तक चली गई थी और उसके इख्तिताम पर लोहे की मोटी मोटी सलाखों वाला एक दरवाज़ा बना था। सरदारा ने मुझे सीढ़ियों की तरफ धकेला। नहीं, पहली मर्तबा मेरे हलक से दहशत भरी चीख निकली। मैंने पांव मजबूती से फर्श पर जमा लिए। मेरे टखने पर ऐसी ठोकर पड़ी कि लड़खड़ा कर पहली सीढ़ी पर जा टिकी। अगर मेरे बाल उसकी मुट्ठी में ना होते तो यकीनन मैं कलाबाजियाँ खाती नीचे तक पहुँच चुकी होती। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, माफ़ कर दो मुझे, मैं बिलक उठी। उसने मेरी रीढ़ की हड्डी पर तेजी से घुटना रसीद किया। मेरी चीख निकल गई और पांव अगली सीढ़ी पर जा टिके। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे और जिस्म लरज रहा था। नीचे पहुंचकर उसने एक हाथ से सलाखों वाले दरवाजे का ताला खोला और मुझे अपने आगे आगे अंदर धकेलने के बाद अंदर की तरफ ताला लगा लिया और मुड़कर मेरी तरफ देखते हुए कहा। ये मध्यम सी मुस्कुराहट इतनी ज्यादा खौफनाक थी कि मेरे जिस्म की लर्जिश कुछ और ज्यादा बढ़ गई। ये एक तवील अरीज तहखाना था। फर्श, दीवारें और छत पत्थर की सिलों की बनी थी। इसके बावजूद यहाँ पर सीलन थी। छत के वस्त में तार के सिरे पर बल्ब झूल रहा था। एक तरफ दीवार के साथ कोठरियों की कतार थी। कोठरियां क्या, बड़े बड़े पिंजरे बने थे। बमुश्किल 4 फुट ऊंचे दरवाजे लोहे की सलाखों वाले बने थे। पिंजरा नुमा ये तमाम कोठरियां खाली पड़ी थी, लेकिन उन्हें देखकर दहशत आती थी। शायद इस तसव्वुर से कि उनमें इंसानों को बंद रखा जाता रहा होगा, क्योंकि हर पिंजरे में एक एक घड़ा और एक एक टीन का डब्बा भी मौजूद था, शायद गलाजत के लिए। सरदारा ने बालों को झटका देकर मुझे और ज्यादा धकेला। मैं पथरीले फर्श पर जा गिरी। शराब, हंटर की आवाज गूंजी, लेकिन ये मेरे जिस्म पर ना पड़ा था। सरदारा ने हवा ही में उसे तेजी से घुमाया। हथेलियां ठंडे फर्श पर जमाकर मैंने अपने कपकपाते जिस्म को संभाला देने की कोशिश की और उठने ही लगी थी कि शराब की आवाज के साथ हंटर दोबारा मेरी कमर पर जा पड़ा। मैं बिलबिलाकर फर्श पर लौट गई। ऐसा महसूस हुआ था जैसे किसी ने कंग छुरी से पुश्त का गोश्त खुरच डाला हो। खुदा के लिए सरदारा, मुझे माफ कर दो, मुझ पर रहम करो, मैं तुम्हारे पांव पड़ती हूँ। मैंने बमुश्किल सर उठाकर आंसुओं से धुंधलाई आंखों से उसकी तरफ देखा। बड़ी आहिस्तगी से वो एक एक कदम उठाती मेरी तरफ बढ़ी। मेरे करीब पहुंचकर जूतों की ठक ठक रुक गई। मैं औंधी पड़ी थी, हाथ पुश्त पर बंधे हुए थे। बमुश्किल मैंने गर्दन कुछ ऊपर उठाकर देखा। सरदारा मेरे सर पर टांगे चौड़ी किए तनी खड़ी थी। दफतन वो हंटर गले में लटकाकर झुकी और मेरे हाथ खोलने लगी। शायद उसे मुझ पर कुछ रहम आ गया था, लेकिन नहीं, ये तो सिर्फ और सिर्फ मेरी खुशफहमी थी। हाथ खोलकर उसने एक बार फिर बालों से मुझे तेजी से पकड़ा। एक झटके से मुझे सीधा खड़ा कर दिया। मेरी लरजती हुई टांगे जिस्म का बोझ उठाने से कासिर थीं, लेकिन सरदारा की तरफ से रहम की तवक्को ने कुछ सहारा दे दिया था। उसने मेरी आंखों में झांका और दूसरे ही लम्हे उल्टे हाथ का थप्पड़ मेरे मुंह पर रसीद किया। मैं एक बार फिर फर्श पर जा गिरी। नफरत की तपिश मेरे सीने में तमाम तर कुव्वत के साथ जाग उठी थी। सरदारा से रहम की तवक्को अबस थी। मुझे अपने दिफा के लिए कोशिश करनी चाहिए। मैंने अपने आप को समझाया। मेरे हाथ अब भी खुले थे और सरदारा बेशक कितनी भी गैर मामूली इंसान थी, लेकिन बहरहाल एक औरत थी। मैंने अपनी बची कुची तवानाई को जमा किया और इस बार जैसे ही सरदारा ने बालों से पकड़कर मुझे उठाया, मैंने पूरी कुव्वत से उसके पेट में लात रसीद कर दी। मेरा पांव जैसे लोहे के किसी सतून से जा टकराया और झुंझुना कर रह गया। फौरन ही मैंने उसके सीने पर दोनों हाथों से घूंसे रसीद कर डाले, मगर उसने अपनी जगह से जुम्बिश तक न की और ना ही उसके हलक से कोई आवाज खारिज हुई। मैंने सहम कर इधर उधर देखा। उसकी आंखों में शोले नाच रहे थे। मेरा जिस्म एक बार फिर लरज उठा। वो गैर मामूली नहीं, शायद माफूकुल फितरत औरत थी। तुम्हारी हमला करने की आदत नहीं गई ना? वो जख्मी शेरनी की तरह खरखराई। बहरहाल फिक्र ना करो, मैं बड़े बड़े सूरमाओं में से ये आदत निकालने में मशहूर हूँ। यकलख्त उसने मेरे गिरेबान में हाथ डाला और झर्र की आवाज़ के साथ मेरी कमीज़ फाड़ डाली। उस वक्त मेरा कुल लिबास मेरी कमीज़ ही थी, अब मेरे जिस्म से अलहदा हो चुकी थी। एक झटके से उसने मुझे नीचे गिरा दिया और मुझ पर टूट पड़ी। अब वो मुझे
पीट नहीं रही थी बल्कि दांतों से मेरे जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को चबा रही थी। मैं उस बकरे की तरह फर्श पर तड़पने लगी जिसे बांधे बगैर ज़िबा किया जाता हो। तड़पते तड़पते मैं न जाने कहाँ से कहाँ जा पहुंची, लेकिन सरदारा बदस्तूर आसेब की तरह मुझसे चिमटी रही। कई बार मैंने तड़प कर उठने की कोशिश की, लेकिन उसकी कलाई मेरे हलक पर सख्ती से जमी रही। ऐसा महसूस होता था कि वो मुझे जिंदा चबा जाना चाहती हो, लेकिन नहीं, वो जिस्म के हर हिस्से को दांतों तले थोड़ा सा कुचल कर छोड़ देती और फिर किसी और हिस्से पर दांत गाड़ लेती। बिलाखिर अजियत मेरी बर्दाश्त से बाहर हुई और चीखते चीखते मैं बेहोश हो गई। अजियत का मध्यम मध्यम सा एहसास अब भी बाकी था, लेकिन फिर रफ्ता रफ्ता जहन पर छाई हुई तारीकी गहरी होती चली गई। आखिरी एहसास मुझे यही हुआ कि शायद मैं मौत की आगोश में उतर चुकी हूँ। फिर न जाने कितनी देर बाद हिस्सियात बेदार हुई, लेकिन कई मर्तबा आंखें झपकने के बावजूद कुछ भी नजर न आया। यूं महसूस हो रहा था जैसे मैं किसी यखबस्ता समंदर की तह में पड़ी हूँ। जिस्म सुन्न था और चारों तरफ तारीकी फैली हुई थी। एहसास और बेदार हुआ तो ये तारीकी धीरे धीरे छटने लगी और इसके साथ ही गोया जिस्म में हजारों फोड़ों की दुखन उभर आई। जिस्म का हर रेशा गोया जख्म बना हुआ था। धीरे धीरे मेरी आंखें उस जर्द रोशनी को महसूस करने के काबिल हुईं और तभी मुझे वो सलाखें भी नजर आईं जो मेरे पैरों के करीब 4 फुट ऊंची छत तक पहुंच रही थी। मेरी टांगें सुकड़ी हुई थी। मैंने उन्हें हरकत देने की कोशिश की तो अजियतनाक टीसों के साथ दूसरा एहसास ये हुआ कि मैं उन्हीं पिंजरा नुमा कोठरियों में से एक में बंद हूँ जिन्हें मैं कुछ देर कबल देख चुकी थी। इस कोठरी की साख्त ऐसी थी कि इंसान ना तो सीधा लेट सकता था और ना ही सीधा खड़ा हो सकता था। कई मिनट की जिद्दोजहद के बाद मैं उठकर बैठने में कामयाब हुई और इस अमल के दौरान गैर इरादी तौर पर मेरे हलक से न जाने कितनी घुटी घुटी चीखें भी निकली। सांस कुछ मामूल पर आई तो मैंने अपना जायजा लेना शुरू किया। मेरे जिस्म पर अब बोरी की तरह मोटे खुरदरे कपड़े का मोटा और ढीला ढाला लिबादा पड़ा था। उसे अलट पलट कर मैंने अपने आप को देखना चाहा। मेरी हालत उस खरगोशनी से मुशाबे थी जिसे कई शिकारी कुत्ते भंबोड़ने के बाद महज इसलिए छोड़ के आगे बढ़ गए हों कि वो पहले ही से शिकम सैर थे। जिस्म पर जा बजा गड़े हुए दांतों के निशानात नीले पड़ चुके थे और उनसे खून रिस रिस कर तकरीबन खुरन की तरह जम गया था। मैं रोना चाहती थी लेकिन आंसुओं के सूते शायद खुश्क हो चुके थे। हलक से सिर्फ घुटी घुटी चीखें या अजियत भरी सिसकारियां निकलती थी। करीब ही लकड़ी के एक तख्ते नुमा ट्रे पड़ी थी जिसमें 2 तंदूरी रोटियां जो महज देखने से ही लकड़ी की तरह अकड़ी हुई नजर आती थी और दाल का एक प्याला रखा गया था। न जाने मैं कितनी देर बेहोश पड़ी रही थी और ये ट्रे कब से मेरे करीब रखी थी और मुझे कुछ खाए हुए भी न जाने कितना वक्त गुजर चुका था, लेकिन भूख का कोई एहसास अब भी मेरे अंदर मौजूद ना था। बेपनाह सर्दी और रुएं रुएं से उठती हुई टीसें हर एहसास पर हावी थी। जाने कितनी देर तक मैं साकित बैठी सलाखों को घूरती रही, एक मोहम सी उम्मीद के सहारे कि ये सब कुछ एक भयानक ख्वाब है और अभी तमाम मंजर तब्दील हो जाएगा, लेकिन कुछ भी ना बदला। सलाखें बदस्तूर इस्तादा रहीं। सामने फैला हुआ तवीलो अरीज हॉल और उसका पथरीला फर्श और दीवारें जू की तू खड़ी थी। छत के वस्त में लटका हुआ धुंधला धुंधला सा बल्ब भी वहीं पर मौजूद रहा। जब मुझे यकीन हो चला कि ये मंजर बदलने वाला नहीं तो मैं सलाखों को थामकर बहुत मुश्किल से उठकर खड़ी हुई। जिस्म पर गोया फिर अनगिनत जख्मों के मुंह खुल गए थे, मगर अब ये अजियत शायद जिस्म का एक हिस्सा बन गई थी। मैंने सलाखों पर मुश्तमिल दरवाजे को हिलाने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो सिर्फ जरा सा खड़खड़ा कर रह गया। तब मैंने देखा कि बाहर मोटी सी कुंडी में एक जंग आलू ताला झूलता है। मेरे हाथ बेजान से होकर सलाखों पर नीचे को फिसलते चले जा रहे थे और मैं एक बार फिर धप से संगी फर्श पर बैठ चुकी थी। अब मुझ पर नीम बेहोशी सी तारी थी। एक धुंधला सा एहसास था कि शायद करीब ही मैंने कहीं लोहे के दरवाजे की खड़खड़ाहट सुनी थी। फिर जैसे किसी ने मेरा सर थोड़ा सा ऊपर करके किसी गुदास चीज पर रख दिया। मैंने आंखें खोलकर देखा। एक अजनबी औरत मुझ पर झुकी हुई थी और मेरा सर उसके जानों पर था। अजीजा खानम, मेरी आवाज सुन रही हो? अजीजा खानम। उसने सरगोशी की और निहायत आहिस्तगी से मेरा कंधा हिलाना चाहा। मैंने हौले से असबात में सर हिलाने की कोशिश की तो सर फोड़े की तरह दुख रहा था।
उस औरत ने हाथ में पकड़े हुए मट्टी के प्याले से थोड़ा सा पानी मेरे हलक में टपकाया। हलक कुछ तर हुआ तो मैंने इशारे से और पानी मांगा। उसने प्याला मेरे होंठों से लगा दिया तो एहसास हुआ कि मेरे होंठ भी कई जगह से कटे फटे और सूजे हुए थे। चंद घूंट पीने के बाद मेरी नजरों की धुंधलाहट कुछ कम हुई और जिस्म में जिंदगी की रमक मैं महसूस करने लगी। मैं ज्यादा देर यहाँ रुक नहीं सकती, औरत ने सरगोशी में कहा। पहले भी मैं खाना लेकर आई थी तो तुम्हें होश में लाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन कामयाबी नहीं हो सकी थी। उसने गिरेबान में हाथ डालकर टीन की एक गोल डिबिया निकाली। ये नूरजहां ने भेजी है, उसने डबिया मेरे पास रखते हुए कहा। ये एक खास मरहम है, नूरजहां ने किसी बहाने से बड़े हकीम से हासिल किया है। इसे अपने जख्मों पर लगा लो। नूरजहां कहती है कि इंसानी दांतों के जख्म बहुत जहरीले साबित होते हैं। जल्दी करो, इस मरहम को लगाओ। क्या नूरजहां यहाँ आई थी? मैंने उससे सवाल किया। नहीं, उसे तो यहाँ आने की कतन इजाजत नहीं मिली, क्योंकि सरदारा यही समझती है कि वो तुम पर कुछ न कुछ मेहरबान है। औरत ने आहिस्ता से जवाब दिया। तो फिर उसे मेरा हाल कैसे मालूम हुआ? मैंने नहीफ आवाज में पूछा। उसे खूब अच्छी तरह से अंदाजा है कि सरदारा ने तुम्हारे साथ क्या सलूक किया होगा, और कुछ मैं देखकर चली गई थी। मैंने भी उसे तफसील से बता दिया। औरत फिर आहिस्ता से बोली। और तुम कौन हो? मैंने उससे सवाल किया। मैं भी एक कनीज हूँ, उसने जवाब दिया। आपसे मेरा सामना सिर्फ एक मर्तबा हुआ था। अच्छा, अब मैं चलती हूँ। उसने मेरा सर जानों से हटाकर बड़ी एहतियात से पथरीले फर्श पर टिकाया। उस मरदूद खबीस नवाब का क्या हाल है? क्या वो जिंदा बच गया या मर गया? मैंने अपनी नाहमवार सांसों पर काबू पाने की कोशिश करते हुए उससे सवाल किया। हाँ, उसने सपाट लहजे में जवाब दिया। खून काफी बह गया था, लेकिन नवाब साहब की हालत खतरे से बाहर है। बड़े हकीम साहब का कहना है कि वो चंद दिनों में बिल्कुल ठीक ठाक हो जाएंगे। तंग कोठरी में बमुश्किल सिमट सिमटा कर वो उठी और झुकी झुकी सी नजरों के साथ आहनी दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। ताला लगाकर उसने सलाखों के दरमियान से झांकते हुए कहा, हो सके तो कुछ खाने की कोशिश करना। मुझे अफसोस है कि फिलहाल मैं तुम्हें इससे बेहतर खाना फराहम नहीं कर सकती थी। निगरानी बहुत ज्यादा सख्त है। फिर वो मुड़ी और तेजी से हॉल के बड़े गेट की तरफ को चल दी, जो छोटे से बल्ब की कमजोर रोशनी की जद से बहुत ज्यादा दूर था। इस तहखाने में जिंदगी की रफ्तार का कोई अंदाजा नहीं हो रहा था। वक्त गोया अपनी जगह जैसे थम सा गया था। दिन या रात का कोई पता ना चलता था। मुझे नहीं मालूम था कि कितनी देर बाद मैदे में उठने वाली टीस से मुझे भूख का एहसास हुआ। मैंने सूखी रोटी को दाल में भिगोकर खाने की कोशिश की। चंद लुकमे तो पेट में चले गए, जिससे मुझे अपनी नकाहत में कुछ कमी महसूस हुई। अब मैंने मरहम की डिबिया खोली। ये सफेदी माइल बेरंग सी चीज थी। मैंने जख्मों का जायजा लिया तो उनका गोया कोई शुमार ही ना था। पूरा जिस्म ही जख्मों से चूर चूर था। मरहम उनके लिए बिल्कुल नाकाफी था। बहरहाल मैंने हर जख्म पर थोड़ा थोड़ा मरहम लगाना शुरू कर दिया। उंगली के लम्स से हर जख्म में अजियत की एक नई लहर दौड़ जाती। इस काम से फारिग होकर मुझे एक अजीब सा सुकून मिला। मरहम वाकई जादू असर था कि जख्मों की अजियत यकलख्त मादूम हो गई थी। मैं दीवार से टेक लगाकर बैठ गई। सोचने समझने की सलाहियतें तकरीबन खत्म हो चुकी थी। शायद ये शिकस्त की अलामत थी। जब तक मेरी रूह ने हथियार नहीं डाले थे, मैं कुछ न कुछ सोचती रहती थी। निजात का कोई न कोई तरीका, बगावत का कोई न कोई नया अंदाज, छुटकारे की कोई तदबीर। लेकिन अब दिल में महज एक बेनाम सा सन्नाटा तारी था। अंदेशे, उम्मीदें, ख्वाहिशात और जुर्रत, सब कुछ ही तो खत्म हो चुका था। दफतन खाली उस जहनी के आलम में पहली मर्तबा मैंने महसूस किया कि तहखाने ही के किसी दूर उफ्तादा और नजर ना आने वाले हिस्से से वक्फे वक्फे से कुछ आवाजें सुनाई देती हैं। कभी कभी ये आवाजें दरिंदों की गुर्राहट से मिलती जुलती महसूस होती हैं और कभी इंसानों की बुड़बुड़ाहट से मिलती जुलती हैं। कभी कभी कोई कराह सुनाई देती है और कभी कोई घुटी घुटी और बहुत ही मध्यम सी चीख। एहसासे तन्हाई ने इतना खौफजदा नहीं किया था जितना इन आवाजों ने। मैंने अपनी जगह से हरकत किए बगैर उस सिम्त देखा जिधर से ये आवाजें मैं सुनती थी। बाएं तरफ तहखाना बज़ाहिर खत्म होता दिखाई देता था। वहां दीवार में लोहे का एक बड़ा सा जालीदार दरवाजा था। उस दरवाजे के उकब में अंधेरा था, लेकिन देखने पर एहसास होता था कि शायद तहखाने का ऐसा ही एक हिस्सा उस तरफ भी बना है जो मुझे अपनी जगह से बिल्कुल नजर नहीं आता।
अगली मर्तबा कनीज वही दाल रोटी पर मुश्तमिल खाना लेकर आई तो मेरी हालत पहले से बहुत ज्यादा बेहतर दिखती थी। मेरे पूछने पर उसने झिझकते हुए बताया कि दरवाजे वाली दीवार के परली तरफ वाकई तहखाने का दूसरा हिस्सा बना है और उस तरफ आमदोरफ्त का रास्ता भी दूसरा है। वहाँ मर्द कैदियों को रखा जाता है। उसकी जबानी मुझे ये सुनकर कोई खास हैरत न हुई कि उन मर्दों में से भी बाज 15-15 बरस से वहाँ कैद थे और उनमें से अगर किसी के लवाहिकीन मौजूद थे तो उन्हें उनके बारे में कतन इल्म न था। वो उन बेचारों पर जैसे सब्र करके बैठ चुके थे। ये कैदी नवाब साहब या उनके खानदान के किसी न किसी फर्द के मातूब थे और उन्हें इन मवेशी खाना नुमा जिंदान में डलवाने के बाद किसी को उनके नाम तक याद नहीं रहे होंगे। मुझे ये सब सुनकर इसलिए हैरानी नहीं हो रही थी कि मुझे तो पहले ही यह एहसास हो चुका था कि अंधेर नगरी में कुछ भी बईद नहीं। खुदा की धरती पर ये एक अलहदा खुदाई का निज़ाम है। इस पिंजरे में मेरे अंदाजे के मुताबिक मुझे 6 या 7 दिन गुजर चुके थे जब सरदारा की मकरूह सूरत एक बार फिर मुझे दिखाई देने लगी। मेरा दिल जैसे डूब सा गया। उस औरत से वाकई अब मुझे खौफ आने लगा था, एक ऐसा खौफ जो हड्डियों तक उतर जाता था। इतना खौफ मैंने कभी नवाब साहब की सूरत देखकर भी महसूस ना किया था, या शायद उस खौफ की नौयत कुछ मुख्तलिफ थी। कोठरी का दरवाजा उसने पूरा खोल दिया और दोनों हाथ कूलों पर टिकाकर तन कर मेरे सामने खड़ी थी। हंटर अब भी उसके हाथ में दबा हुआ था। सुर्ख सुर्ख आंखों से वो मुझे घूरती चली जा रही थी और उसकी नजरें गोया मेरे जिस्म के पार होती चली जा रही थी। मैं उस मुख्तसर सी कोठरी में और सिमट सुकड़कर खड़ी हो गई। सरदारा के चेहरे से मुझे अंदाजा हो रहा था कि वो यहाँ बिला मकसद या महज मुझे देखने के लिए तो नहीं आई ना, बल्कि मेरे ख्याल में तो वो बिला मकसद या छोटे मोटे काम से तो कहीं भी नहीं आती होगी। वो औरत नहीं बल्कि शायद खास कामों के लिए सुधाया हुआ दरिंदा थी। खड़े खड़े यकलख्त वो झुकी और मेरे उलझे उलझे बालों को अपने खास अंदाज में मुट्ठी में जकड़कर उसने झटके से मुझे कोठरी से बाहर खींच लिया। मेरे बालों की जड़ों में गोया सैकड़ों जख्मों के मुंह दोबारा से खुल गए। सरदारा ने पहले जितनी मर्तबा मुझे बालों से पकड़कर उठाया था, अभी उसकी दुखन खत्म नहीं हुई थी। तू अब भी खासी तरोताजा नजर आती है लड़की। मेरा चेहरा अपने चेहरे के करीब लाते हुए उसने जैसे सांप की फुंकार में कुछ कहा। मैं तुझे कुचली और मसली हुई देखना चाहती हूँ, जैसा मैं तुझे छोड़ कर गई थी। सरदारा, मैंने लरसती हुई आवाज में कहा, क्या तुझे मुझ पर रहम नहीं आता? आखिर तू भी एक औरत है, मुझे माफ कर दे। मैंने झुककर उसके पैरों को छूना चाहा, लेकिन उसका वो हाथ साकित रहा जिससे उसने मेरे बाल जकड़े हुए थे। इसलिए मैं बिल्कुल झुक ना सकी, बल्कि कराह कर रह गई। औरत, उसकी फुंकार कुछ और ज्यादा जहरीली हो गई। तुझे किसने कह दिया कि मैं औरत हूँ? मुझे कभी औरत नहीं समझा गया था। तू क्यों समझती है? और मुझे नफरत है इस लफ्ज से, औरत। औरत, औरत तो तू है, कमजोर, बेबस, रहम की भिखारी। लेकिन इसमें मेरा कोई कसूर नहीं सरदारा, मैंने गिड़गिड़ा कर कहा। मैं तो तुझे औरत ही समझती हूँ और मुझे कमजोर, बेबस सिर्फ और सिर्फ हालात ने बनाया है। कसूर? उसके पतले पतले होंठों पर बेहद मध्यम मगर निहायत शफाक मुस्कुराहट उभरी। तेरा कसूर यह है कि तू कमजोर और बेबस होकर अपनी मर्जी की जिंदगी गुजारना चाहती है। उसने नफरत से मुझे फर्श पर दे मारा। मेरा सर तकरीबन हिल कर रह गया। कोशिश के बावजूद मैं फौरी तौर पर उठ भी ना सकी। आज नवाब साहब की तबीयत कुछ संभली है। सरदारा ने गोया मुझे इत्तला दी और उन्होंने पहली बात मुझसे यही पूछी थी कि मैंने तुझे सही सबक दे दिया कि नहीं। तब मुझे याद आया कि मैं तो अपना काम अधूरा छोड़कर गई थी, इसलिए मैं तेरे पास आ गई। नहीं नहीं, मैं बेख्तियार चिल्ला उठी। उसके पतले पतले होंठों के उकब से झांकते हुए नोकीले से दांत की झलक देखकर मेरे जिस्म में सोई हुई अजियतें तकरीबन दोबारा से जाग उठी। मुझे मालूम न था कि इस बार सरदारा अपनी मश्क दोहराने का इरादा नहीं रखती, लेकिन दरिंदगी का एक नया बाब रकम करने के लिए यहाँ चली आई है। उसने एक बार फिर मेरे बाल मुट्ठी में जकड़े और मुझे घसीटती हुई एक तरफ को ले चली। मैंने मज़ाहमत करने की कोशिश की, फर्श पर हाथ पांव मारे, मगर सपाट पथरीले फर्श पर कोई ऐसी चीज न थी जिसे मैं मजबूती से थाम सकती। जब वो रुकी तो मैंने देखा वो तहखाने के वस्त में हद्दे फासिल का काम देने वाले दरवाजे के करीब खड़ी थी। मेरे बाल छोड़कर उसने फुर्ती से यूं मेरे नरखरे पर पांव रख दिया, गोया कोई भेड़िया अपने नीम जान शिकार को तड़पते फड़कते देखकर महजूज होता हो।
میری گردن اس نے کچھ اس انداز سے بھاری بوٹ تلے دبائی تھی کہ جوں ہی میں نے اس کے نیچے سے نکلنے کی کوشش کی، مجھے فوراً محسوس ہو گیا کہ اگر میں نے ذرا سی بھی مزید حرکت کی تو میری گردن ٹوٹ جائے گی یا نرخرا پچکنے سے سانس کی آمد و رفت ختم ہو جائے گی۔ اسی عالم میں اس نے نہایت اطمینان سے چابیوں کا گچھا نکال کر آہنی دروازے کا تالا کھول دیا اور مجھے ایک بار پھر بالوں سے پکڑ کر اٹھایا اور اندر کی طرف سے دوبارہ تالا لگا چکی تھی۔ میں نے ارد گرد نظر دوڑا کر دیکھا، یہاں اتنا اندھیرا نہ تھا جتنا دور سے نظر آتا تھا۔ میرے عقب میں کافی فاصلے پر اسی طرح ایک دھندلا سا بلب چھت میں لٹکا نظر آیا، جس طرح اس حصے میں تھا جہاں میں قید کر دی گئی تھی۔ یہی نہیں بلکہ تہہ خانے کا یہ حصہ ہو بہو ویسا ہی تھا جیسا پہلے تھا۔ فرق صرف یہ تھا کہ اپنے حصے میں قیدی صرف میں تھی اور یہاں شاید کوئی پنجرہ خالی نہ تھا۔ سردارہ نے اچانک میرے پیٹ پر لات رسید کی اور میں بلبلا کر لڑکتی ہوئی روشندار حصے میں پہنچ چکی تھی۔ میرے دائیں طرف پنجروں کی قطاریں تھیں۔ ہر پنجرے میں کوئی نہ کوئی قیدی یا تو اکڑوں بیٹھا تھا یا سلاخوں کو تھامے کبڑا کھڑا تھا اور متجسس انداز میں سلاخوں کے درمیان سے جھانکتا تھا۔ ان میں ہر عمر کے مرد تھے اور سب کی داڑھیاں اور سر کے بال جھاڑ جھنکاڑ کی طرح بڑھے ہوئے تھے، آنکھیں دھسی ہوئی تھی اور رخسار کی ہڈیاں مردوں کی طرح ابھری ہوئی تھی۔ ان کے غلیظ جسموں پر چتھڑے سے جھول رہے تھے۔ وہ زمانہ غار کے انسان معلوم ہوتے تھے۔ لاغر جسموں سے قطع نظر ان کے چہروں پر وہی حیوانیت اور آنکھوں میں وہی وحشت میں دیکھ سکتی تھی جس کا تصور زمانہ غار کے انسان کے حوالے سے کیا جا سکتا تھا۔ کیا حال ہے گیدڑوں؟ سردارہ نے ہنٹر کو ہوا میں جھٹکا دے کر کہا۔ تم سب ابھی تک زندہ ہو؟ کوئی مرا تو نہیں؟ کسی پنجرے سے کوئی جواب نہ آیا۔ سب لوگ سہمی سہمی نظروں سے سردارہ کی طرف دیکھتے چلے جا رہے تھے، گویا کوئی عفریت ہو اور وہ اس کی زبان سمجھنے سے قاصر ہو۔ میں تالے کھولنے لگی ہوں، تم سب باہر آ کر قطار میں کھڑے ہو جاؤ۔ سردارہ نے ہنٹر لپیٹ کر نیفے میں اڑس لیا اور ڈھیلے ڈھالے لبادے کی جیب سے لمبی نال کا ایک خوفناک ریوالور نکال کر کھڑی ہو گئی۔ دائیں ہاتھ میں ریوالور سنبھال کر اس نے بائیں ہاتھ میں موجود چابیوں کے گچھے سے صرف ایک چابی منتخب کر کے سارے تالے کھول دیے۔ 14 پنجروں میں قیدی موجود تھے، صرف ایک پنجرہ خالی تھا۔ تالے کھولنے کے بعد سردارہ پیچھے کو ہٹ کر کھڑی ہو گئی۔ وہ شکار پر نکلے ہوئے چیتے کی طرح چوکنی نظر آتی تھی۔ اب باہر نکلو، اس نے سب کو حکم دیا۔ تمام قیدی فرما بردار غلاموں کی طرح باہر آ چکے تھے اور پنجروں کے سامنے ہی قطار میں کھڑے تھے۔ میں ان کے سامنے کھڑی تھی اور سردارہ میرے عقب میں ریوالور سنبھالے کھڑی تھی۔ آج تمہاری دعوت شیراز ہے، سردارہ نے قیدیوں کو مخاطب کیا، اور تب میرے ذہن میں چھناکا سا ہوا۔ اس کا تو یہ مطلب تھا کہ ایک اور عتاب آنے والا تھا۔ اب میں سر سے لے کر پاؤں تک لرز کر رہ گئی۔ میرے حلق سے گھٹی گھٹی چیخ نکلی۔ میں نے راہ فرار کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں دوڑائیں۔ میرے دائیں بائیں بڑے بڑے آہنی دروازے بنے تھے، عقب میں بلند و بالا دیوار تھی اور سامنے پنجروں کی قطاریں۔ دہشت کے ان لمحات میں بھی ایک لمحے کے لیے مجھے ان مردوں پر حیرت ہوئی جو پنجروں سے باہر آ کر بھی بھوکی نظروں سے صرف اور صرف مجھے دیکھتے چلے جا رہے تھے۔ ان کے دلوں میں اس خیال کا شاید گزر تک نہیں تھا کہ وہ کوشش کریں تو اس اکیلی عورت یعنی سردارہ کو قابو کر سکتے تھے اور اپنی رہائی کی تدبیر سوچ سکتے تھے۔ شاید انہیں یاد ہی نہ رہا ہو کہ آزادی بھی کوئی چیز ہوتی ہے، یا شاید سردارہ کی ہیبت مجھ سے زیادہ ان پر تھی۔ کوئی راہ فرار نہ پانے کے باوجود میں دوڑ پڑی، جیسے دیواریں یا کوئی آہنی دروازہ خود بخود مجھے راستہ دے دے گا۔ اپنے عقب میں سردارہ کا بھیانک کہکہا سن کر میرے شکستہ اعصاب جیسے جھنجھنا اٹھے۔ پھر میں نے اس کی بلند آواز سنی جس میں ایک عجیب سی کھنک شامل ہو چکی تھی۔ گیدڑوں، وہ دیکھو، خرگوشنی بھاگ رہی ہے، کھڑے منہ کیا تکتے ہو، جاؤ نا۔ پھر جیسے تہہ خانے میں غیر انسانی قرراہٹوں، مسرت بھری اور دیوانگی آمیز چیخوں کا جیسے طوفان سمجھ گیا اور بھیڑیوں کا ایک غول میرے تعقب میں دوڑ پڑا۔ میں زیادہ دیر دوڑ نہ سکی، انہوں نے چاروں طرف سے مجھے گھیر لیا اور بھوکے کتوں کی طرح مجھ پر ٹوٹ پڑے تھے۔ چیختے چیختے میری آواز جیسے معدوم ہو گئی اور ہوش و حواس نے میرا ساتھ تقریباً چھوڑ دیا تھا۔ آخری آواز جو میں نے سنی وہ سردارہ کے دیوانہ وار کہکوں کی تھی۔ اس بار جب میری آنکھوں میں روشنی لوٹ کر آئی تو میں اپنی کوٹری میں موجود تھی، لیکن میرا وجود شاید ہزاروں چٹانوں تلے
पिस कर रेजा रेजा हो चुका था या अनगिनत आरियों से काट कर उसे रेशा रेशा कर दिया गया था। जब मुझे सही तौर पर एहसास हुआ कि मैं जिंदा सलामत मौजूद हूँ तो इस जिंदगी पर मुझे बेहद नदामत महसूस हो रही थी। न जाने क्यों कुदरत ने मेरे अंदर इतनी कुव्वत बर्दाश्त रख दी थी कि मैं ये सब कुछ देख रही थी। काश इससे पहले मैं मर चुकी होती। अपने आप से नदामत और नफरत के इन्हीं लम्हात में अपने दरीदा बदन और शिकस्ता दिल की टीसों को झेलते हुए मैंने सिर्फ एक बात सोची कि आइंदा जब भी मेरा सरदारा से सामना होगा तो खामखा हाल कुछ भी हो, मैं उस पर टूट पड़ूंगी और उसे मजबूर कर दूंगी कि वो महज मार पीट कर मुझे एक बार फिर नीम जां करके छोड़ कर ना चली जाए, बल्कि मौत के घाट जरूर उतार दे। दिल में ये मुसम्मम इरादा करके मुझे कुछ हल्का सा करार आ गया, लेकिन इसके बाद दिन पर दिन गुजरते चले गए और सरदारा तहखाने में दोबारा दिखाई न दी। वक्त के साथ साथ जैसे मेरा एहसास ख़त्म हो चुका था। मुझे शायद सही तौर पर यह भी याद ना रहा था कि मैं कौन थी और किस तरह यहाँ पहुँची थी। जानवरों से भी ज़्यादा गलीज़ और मकरूह ज़िंदगी गोया मेरे वजूद में रच बस गई थी। मेरा जहन शायद मेरे तन से जुदा होकर कहीं पीछे रह गया था, या शायद इस बुरी तरह शल हो चुका था कि सोचना महसूस करना अब इसके बस की बात ना थी। मुझे जिंदा सिर्फ इसलिए कहा जा सकता था कि मेरे जिस्म में सांसों की आमदोरफ्त जारी थी, वरना मानवी एतबार से शायद मैं मर चुकी थी। मेरे हाथों की लकीरों में मैल इस तरह जम चुकी थी कि अब बेतहाशा बढ़े हुए नाखनों से भी वो निकलती ना थी। अगर लकीरों से तकदीर का वाकई कोई ताल्लुक होता तो वो यकीनन इस मैल में दफन हो चुका था। मेरी जिल्द की असल रंगत भी मैल के नीचे छुप चुकी थी, और अजीब बात तो ये थी कि मुझे अब अपने आप से भी घिन बिल्कुल ना आती थी। मैंने कहा है ना कि मानवी एतबार से शायद मैं मर चुकी थी। खाना लाने वाली कनीज ने एक बार बताया था कि मुझे इस कैद में उतरे 2 साल गुजर चुके, तब भी मुझे कोई खास हैरत ना हुई। इस वाक़े के चंद दिन बाद एक औरत बदहवासी के से आलम में तहखाने में आई। कांपते हाथों से उसने कोठरी का दरवाज़ा खोला। चाबियों का गुच्छा उसके हाथ से गिर गिर जाता था। मैं आड़ी तिरछी लेटी लाताल्लुकी से उसे देखती रही। उसकी शक्ल मुझे कुछ शनासा शनासा सी महसूस होती थी। अजीज़ा, अजीज़ा उठो, जल्दी से बाहर आओ, उसने दरवाज़ा खोलकर घबराई हुई आवाज़ में कहा। एक लम्हे के लिए तो गोया मुझे याद ही ना आया कि अजीज़ा कौन है। अजीज़ा तो मेरा ही नाम था। फिर मैं सुस्त से अंदाज में उठ बैठी। गालिबन मेरी आंखों में लाताल्लुकी की झलक देखकर वो तेजी से अंदर आई और घुटनों के बल मेरे करीब बैठकर मुझे बाजू से पकड़कर झंझोड़ते हुए बोली, आपने मुझे पहचाना नहीं? और इस सवाल के साथ मेरा सर तपा जायजा लेते हुए उसकी आंखें भर आईं। मैं नूरजहां हूँ, उसने गुलूगीर आवाज में कहा, और तब जैसे कुछ भूली बसरी सी परछाइयां मेरे जहन में रोशन हो गईं। याददाश्त का कोई गुमशुदा हिस्सा जैसे लौट आया। आज खाने की मेज पर नवाब साहब और उनके बड़े बेटे के दरमियान बहुत झगड़ा हुआ। नूरजहां ने हाँफते हुए बताया, बेटे ने बाप पर गोली चला दी। महल में भगदड़ मची हुई है। अफरा तफरी में सरदारां से चाबियों का गुच्छा गिर गया। मेरे दिल में पहला ख्याल यही आया कि शायद कुदरत ने मुझे तुम्हारी मदद करने का एक अच्छा मौका फराहम किया है। इससे पहले कि सरदारों को चाबियों के गुच्छे की अदम मौजूदगी का एहसास हो, मैं तुम्हें महल से निकालना चाहती हूँ, लेकिन तुम भी कुछ हिम्मत करो, यूं बुत बनकर ना बैठी रहो। उसने बाजू से पकड़कर मुझे उठाया और साथ लेकर तहखाने के बड़े दरवाजे की तरफ दौड़ पड़ी, लेकिन मैं दौड़ने के बजाय उसके साथ तकरीबन घिसटती हुई चली जा रही थी। मेरे पांव जैसे चलना भूल चुके थे और मैं यूं लड़खड़ा रही थी गोया हमवार फर्श के बजाय पत्थरों के ढेर पर दौड़ने की कोशिश करती हूँ। कोठरी से निकल आने के बावजूद मेरी कमर कुबड़ों की तरह झुकी हुई थी। 2 साल मैंने उस कोठरी में गुजारे थे जहाँ सीधा होने की गुंजाइश बिल्कुल न थी, और सर झुकाए बैठ बैठ कर मेरी रीढ़ की हड्डी में मुस्तकिल जैसे खम सा पड़ गया था। शायद मैं चौपाया बन चुकी थी। नूरजहां ने तहखाने से निकलते वक्त कोठरी और बड़े दरवाजे का ताला दोबारा लगा दिया था। सीढ़ियों के दरवाजे से निकलकर हम तवील राहदारी में निकल आए, जहां मलगजा सा अंधेरा फैला हुआ था। नूरजहां अंधाधुंध दौड़ती चली जा रही थी। काफी देर तक उसके साथ घिसटने के बाद मेरे कदम सीधे पड़ने लगे थे, लेकिन कमर को अब भी सीधा करने की कोशिश करती तो रीढ़ की हड्डी में बहुत ज्यादा दर्द महसूस करती थी। अब हम बाग में दौड़ रहे थे जो खत्म होने में नहीं आता था। मैं बुरी तरह हाँफती थी, लेकिन नूरजहां मुझे सांस दुरुस्त करने का मौका भी ना देती थी।
خدا خدا کر کے ہم ایک دیوار تک جا پہنچے۔ نور جہاں نے رک کر چند گہری سانسیں لیں اور اپنا بڑا سا دوپٹہ اتار کر مجھے دیتے ہوئے بولی، یہ رکھ لو، تن ڈھانپنے کے کام آئے گا۔ یہ ٹاٹ کی قبا تو آگے سے بالکل کھلی ہے۔ پھر وہ مجھے راستہ سمجھاتے ہوئے بولی، یہ دیوار پھاند کر تم جس سڑک پر پہنچو گی اسے پار کر کے میدان میں بھاگتی چلی جانا۔ آگے ایک نہر آئے گی، اس کا پل عبور کر کے جنگل شروع ہو جائے گا۔ پل کی سیدھ میں جنگل کو عبور کرنا، آگے چند فرلانگ پر ایک بستی ہے، کسی طرح وہاں تک پہنچ جانا۔ اس کے بعد کیا ہوگا یا تمہیں کیا کرنا ہوگا میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ اب جاؤ، اللہ حافظ۔ پھر وہ چاروں ہاتھوں پیروں پر جھک گئی۔ میری کمر پر چڑھ کر دیوار پھلانگ لو، جلدی کرو، اس نے گھبراتے ہوئے انداز میں کہا۔ میں اس کی بات سمجھنے کے باوجود چند لمحے تک تو عمل کرنے سے قاصر رہی۔ اس نے میری پنڈلی پر زور سے گھونسا مارا تو میں گویا کسی تنویمی سی کیفیت سے چونک اٹھی اور اس کی کمر پر چڑھ گئی۔ دیوار سے پرلی طرف زمین خاصے نشیب میں نظر آتی تھی، تاہم میں نے خالی اس ذہنی کے سے عالم میں ملگجے اندھیرے میں چھلانگ لگا دی۔ ایک لمحے کے لیے تو گویا میرا منجمد دماغ ہل کر رہ گیا۔ سنبھل کر میں نے ارد گرد چاروں طرف غور سے دیکھا۔ چاروں طرف ویرانی کا راج تھا۔ سامنے پتلی سی سڑک اندھیرے میں مدغم نظر آتی تھی۔ یہ سڑک پار کر کے میں ریتیلے میدان میں تیزی سے بھاگنے لگی۔ بھاگتے بھاگتے میں 2 مرتبہ بے دم ہو کر گر پڑی، لیکن کھلی ہوا کے لمس نے گویا جسم میں آزادی کی مردہ طلب کو نئی زندگی بخش دی تھی۔ اس لیے میں تھک ہار کر پڑی رہنے کے بجائے ہر مرتبہ ایک نئے حوصلے سے اٹھ کر دوبارہ دوڑنے لگتی۔ میری تمام حسیات ایک طویل مدت تک خوابیدہ رہنے کے بعد بیدار ہو چکی تھی۔ میدان ختم ہوا تو میرے سامنے ایک نہر آ گئی۔ اس وقت تک اندھیرا گہرا ہو چکا تھا اور مجھے اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ پل پر پہنچنے کے لیے مجھے دائیں جانا چاہیے یا بائیں۔ خوش قسمتی سے تھوڑے ہی فاصلے پر مجھے پل نظر آ گیا۔ پل عبور کرنے کے بعد میں جنگل میں داخل ہوئی۔ شروع میں درختوں کا سلسلہ گنجان نہ تھا۔ گنجان حصہ شروع ہوا تو ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہ دیتا تھا۔ کئی مرتبہ میں درختوں سے ٹکرائی اور مجھے یہ بھی اندازہ نہیں ہو رہا تھا کہ میں سیدھی جا رہی ہوں یا میرے سفر کی سمت تبدیل ہو چکی ہے۔ حسیات بیدار ہوئی تھی تو اندر کا خوف بھی جاگ اٹھا تھا۔ اب خشک پتوں کی چرچراہٹ یا کبھی کبھی کہیں دور دراز سے سنائی دینے والی کسی جانور کی ہلکی سی آواز سے بھی میرا دل دہل جاتا۔ پھر مجھے یہ احساس بھی نہ رہا کہ جنگل میں بھٹکتے ہوئے مجھے کتنی دیر ہو چکی۔ میرے پاؤں شدید زخمی ہو چکے تھے کیونکہ اب ہر قدم پر ان میں ٹیسیں سی ابھرتی تھیں۔ اس تصور سے مجھے ہول آ رہا تھا کہ اس طرح نہ جانے کب تک میں بھٹکتی رہوں گی۔ ایک جگہ میں نہ جانے کس چیز سے ٹھوکر کھا کر گر پڑی۔ درختوں کی کچھ خشک ٹہنیاں میرے بوجھ تلے چرچرائیں۔ عین اسی لمحے کانوں کے پردے پھاڑ دینے والا دھماکہ ہوا اور ایک انگارہ سا سنسناتا ہوا میری ناک سے چند انچ کے فاصلے سے گزر گیا۔ بے اختیار میرے حلق سے ایک فلک شگاف چیخ نکلی اور میں اپنی جگہ پڑے پڑے تھر تھر کانپنے لگی۔ پھر کہیں بلندی سے روشنی کا ایک فوارہ سا پھوٹا۔ اس کا رخ میری ہی طرف تھا۔ میری آنکھیں جیسے چندھیا کر رہ گئیں۔ چند سیکنڈ تک روشنی کا یہ دائرہ دھیرے دھیرے حرکت کرتا چلا جا رہا تھا، پھر اچانک سے غائب ہو گیا۔ گرد و پیش پر ایک بار پھر وہی گھٹا ٹوپ اندھیرا اور سناٹا چھا گیا۔ میرا جی چاہا کہ اٹھ کر بھاگ لوں، لیکن جسم میں گویا سکت ہی باقی نہ تھی۔ چند لمحے بعد دھپ دھپ کی سی آواز دوبارہ سنائی دی، گویا کوئی بلندی سے کودا ہو۔ پھر خشک پتے اور ٹہنیاں چرچرانے لگے۔ کوئی میری طرف آ رہا تھا۔ خوف سے میری جیسے گھگی سی بن گئی۔ روشنی کا سیلاب ایک بار پھر امٹ گیا اور میں اس میں نہا گئی۔ میں نے آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ چند لمحے سکوت طاری رہا تو میں نے ڈرتے ڈرتے آنکھوں سے ہاتھ ہٹا لیا اور تب مجھے احساس ہوا کہ وہ ایک طاقتور ٹارچ تھی جس کی روشنی مجھ پر مرکوز تھی، لیکن جس شخص نے اسے تھام رکھا تھا اس کا چہرہ مجھے نظر نہیں آتا تھا، صرف ٹارچ پر جمع ہوا اس کا ہاتھ اور نیچے 2 بے ہنگم جوتوں کی جھلک دکھائی دیتی تھی۔ تم کیا مخلوق ہو بھائی؟ بالآخر اس شخص کی بھاری اور باروب آواز میں نے سنی۔ چڑیل، ڈائن یا پھر پگلی؟ میں تو عزیزہ ہوں جی، عزیزہ۔ بے اختیار میرے حلق سے لرزتی ہوئی آواز نکلی، عزیزہ۔ اس نے ایک گہری سانس لی۔ کس کی عزیزہ ہو؟ پھر وہ خود کلامی کے سے انداز میں دوبارہ بولا، جوگی اور سنیاسی تو بہت دیکھ رکھے ہیں، لیکن سنیاسن آج پہلی مرتبہ میں نے دیکھی۔ پھر وہ مجھے ڈپٹ کر بولا،
اگر تم صحیح دماغ لڑکی ہو تو سچ سچ بتاؤ تم کون ہو اور کہاں سے آئی ہو؟ میں ایک مصیبت زدہ عورت ہوں۔ میری آواز خود بخود بھرا گئی۔ خدا کے لیے میری مدد کرو۔ میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے ابھی جس شیرنی کے دھوکے میں تم پر گولی چلائی تھی نا، اگر وہ نشانے پر لگ گئی ہوتی تو تمہاری ساری مصیبتوں کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جانا تھا، اور عین ممکن ہے کہ وہ شیرنی اب بھی اسی طرف کو آ نکلے اور تمہارے ساتھ ساتھ میری مصیبتوں کا بھی خاتمہ ہو جائے۔ اس شخص نے اب قدرے بدلے ہوئے لہجے میں کہا، ویسے بائی دا وے میں تمہاری کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ اس سوال کا مجھے کوئی جواب بھی نہ سوجا۔ حقیقتاً مجھے خود بھی معلوم نہ تھا کہ مجھے کس قسم کی مدد کی ضرورت پیش آتی ہے۔ میں خالی نظروں سے چند لمحے اس کی طرف دیکھتی رہی۔ ٹارچ کی روشنی کے عقب میں اب مجھے اس کے دھندلے خد و خال نظر آنے لگے تھے۔ وہ چوڑے کندھوں والا ایک دراز قد اور جسیم آدمی تھا۔ عمر اور نقوش کا کچھ اندازہ نہیں ہو پا رہا تھا کیونکہ اس کے سر پر ہیٹ موجود تھا، تاہم اس کی گھنی مونچھوں کی جھلک کچھ نظر آتی تھی۔ میں نے اپنے زنگ آلود ذہن پر بہت زور دیا کہ مجھے اس سوال کا کیا جواب دینا چاہیے۔ بالآخر میرے منہ سے نکلا، مجھے چند دن کے لیے پناہ دے دو، کہیں چھپا لو۔ اس نے ٹارچ کی روشنی کا زاویہ دوبارہ بدلا اور غالباً ایک بار پھر میرا سر تا پا جائزہ لیا اور ہنکارا بھرتے ہوئے کہا، کہاں سے بھاگ کر آئی ہو؟ جلدی بتاؤ۔ میں مختصراً اسے بتانے ہی لگی تھی کہ میں کہاں سے اور کس طرح یہاں تک پہنچی ہوں کہ یکلخت میرے ذہن نے مجھے خبردار کیا کہ یہ شخص مجھے پکڑ کر دوبارہ محل میں نہ پہنچا دے۔ ایک لمحے کے لیے میں گڑبڑا کر رہ گئی، پھر سنبھل کر بولی، میں دراصل ایک بے سہارا عورت ہوں اور اپنے کچھ عزیزوں کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر فرار ہو کر یہاں تک پہنچ گئی ہوں اور پھر ادھر بھٹک کر اس طرف کو آ نکلی۔ تم دیکھتے ہو انہوں نے مجھے کس حال تک پہنچا دیا ہے۔ اس نے ایک بار پھر ہنکارا بھرا، گویا سوچ میں پڑ گیا ہو، پھر اس نے ٹارچ بجھا دی۔ ارد گرد کا وجود ایک بار پھر بحر ظلمات میں ڈوب گیا۔ محض چند لمحوں تک تیز روشنی کا سامنا ہونے سے میری آنکھوں میں شاید درد سا ہونے لگا تھا۔ اندھیرے میں اس شخص کے گہری سانسیں لینے کی آواز مجھ تک صاف سنائی دے رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ ہوا میں کچھ سونگھنے کی کوشش بھی کر رہا ہو۔ اٹھو، میرا ہاتھ پکڑو، جلدی کرو۔ بالآخر اندھیرے کی آغوش سے اس کی گونجیلی آواز ابھری، مگر اس کا ہاتھ ہی دکھائی نہیں دیتا تھا۔ میں کیا کرتی؟ اس نے خود ہی جھک کر مجھے بازو سے پکڑ کر زور سے اٹھایا، پھر مضبوطی سے میرا ہاتھ تھامتے ہوئے بولا، میرے ساتھ چلتی آؤ۔